तुम कब से अंदर घुसी बैठी हो, अहमक लड़की, जबकि हम यहाँ आंटी को कंपनी देने आए हैं, फकत अपने काम निपटाने नहीं। अलवीना शुरू हो चुकी थी। उर्वा उसके रुकते ही बोली, क्या कर रही हैं आंटी? मैं उनके पास से ही उठकर आई हूँ। सो चुकी हैं, मेडिसिन लेकर, जबकि शाहिल भाई भी आ चुके हैं जिम से और इस वक्त अपने कमरे में हैं। मतलब सब अपने आप में मगन हैं। तो मुझसे कैसी शिकायत? उर्वा ने रेशमी पलके उठाकर उसे देखा। तुमसे शिकायत नहीं बल्कि दरख्वास्त है कि डाइनिंग रूम में आ जाओ, मैंने चाय के हमरा गर्मा गर्म पकोड़े कबाब बनवाए हैं। अलवीना ने उसे उठाया। तुम यहीं ले आती, अब चाय के लिए डाइनिंग रूम जाओ। उसने मुंह बनाकर कहा, नखरे मत करो, वरना मैं अकेली सब चीजों से इंसाफ कर सकती हूँ। अलवीना ने धमकी दी तो वो उसे घूरती हुई आगे बढ़ी। वो डाइनिंग रूम में दाखिल हुई तो उर्वा की पहली निगाह शाहिल अयाज पर पड़ी। ब्लैक पैंट, ग्रे शर्ट पहने, ताज़ा शावर से पुरसुकून होके बैठे वो बिलाशुबा बेहद अच्छे और दिलकश लग रहे थे। उन्हें देखकर चेहरे पर धीमी मुस्कुराहट फैली। अस्सलाम वालेकुम। उर्वा ने सलाम किया तो उसे बगौर देखते हुए उन्होंने खुश दिली से जवाब दिया। चाय पीने के दौरान अलवीना और वो हल्की फुल्की गुफ्तगू में मशगूल थे। उर्वा खामोशी से चाय पीते हुए उनकी बातें सुन रही थी। उर्वा, अगर आप माइंड ना करें तो एक मशवरा है कि गुफ्तगू कीजिए कि ये फितरत इंसान है। शकीब जाले लग जाते हैं जब बंद मकां होता है। उन्होंने बोलते बोलते अचानक उसे मुखातिब कर लिया तो वो चौंक गई। ये बहुत अच्छा बोलती है और ऐसा बोलती है कि अच्छे अच्छों की बोलती बंद करा देती है। अलवीना ने उसकी हिमायत की। इसका तजुर्बा तो बजाते खुद मुझे भी हो चुका है, वो कहकर हंसे थे और उर्वा बेसाख्ता झेंप कर मुस्कुरा दी। हंसती रहा करें, आपके चेहरे पर मुस्कुराहट भली लगती है। उनके लबों से ये फिक्रा बहुत बेसाख्तगी में बेहद दिलकशी लिए निकला था। अलवीना खांस कर रह गई और उर्वा दम बखुद ये लहजा, ये आवाज समातों में कोई सहर सा उतरा था, जैसे वो उलझन में थी, बेहद उलझन में। वैसे बौखलाई और सटपटाई नजर आना आपका दिलपसंद मशगला है या आदत? शोख लहजे में कहते हुए वो अब पूरी तरह उसकी तरफ मुतवज्जो थे। और सुनाना, तंग करना, डांटना, ख्वामखा रौब जमाना आपकी हॉबी है या खराब दिमाग का नतीजा? उर्वा ने दिल में ही तिलमिलाकर ये अल्फाज सोचे। तभी लाउंज में पड़े टेलीफोन सेट से घंटियां सुनाई देने लगी तो वो उठ गए। उर्वा ने सुकून का सांस खारिज करके तेजी से चाय का कप खाली किया। उर्वा, शाहिल भाई के चेहरे पर मुझे कितनी अच्छी लगती हैं। अलवीना ने कहा तो उर्वा ने कोफ से देखा। ये खाने के दौरान मूंछों का जिक्र कहाँ से आ गया? वहीं से जहां से मूंछों वाला आया है। अलवीना मुस्कुराई। मुझे जहर लगते हैं मूंछों वाले पर। और प्लीज अब ये जिक्र मत करना, उसने नागवारी से टोका। तुमने सुना नहीं? मुझ नहीं ते कुछ नहीं, भाई मर्द की शान है मुझे। और शाहिल भाई की मूछें तो कितनी घनी है। मूछों तले मुस्कुराते लब कितने गजब के लगते हैं वो। तुम ये मूछों की कसीदा ख्वानी बंद नहीं कर सकती। उर्वा ने चिढ़कर कबाब प्लेट में पटका। तुम्हारे बराबर की चेयर पर बैठे वो इतने अच्छे लग रहे थे कि मैंने बेख्तियार उनके साथ तुम्हारी शादी की दुआ कर डाली। अलवीना, मैं तुम्हें शूट कर दूंगी। अपने लिए मांगा करो ऐसी फजूल दुआएं। वो बेतहाशा तैश में बोली। तुम बेहद नाशुक्री लड़की हो। मैं इतने खुलूस से, भाड़ में जाए तुम्हारा खुलूस। वो भड़की, फिर खुद पर काबू पाके बोली, मुझे अच्छे नहीं लगते इतने गोरे चिट्टे मर्द जिन्हें देखकर बेबी फेस कहने को दिल चाहे। मर्द को सांवला और औरत को गोरा होना चाहिए। फिर मुझे देखकर तो मुझे घिन आती हैं। बहुत बुरे लगते हैं मुझे ऐसे खूंखार टाइप लोग। फिर सर शाहिल के हाथ और बाजू देखे हैं, कितने बाल हैं, देखकर तबीयत मतलाने लगती है। उर्वा लगी लिपटी रखे बगैर बोली और डाइनिंग हॉल की तरफ वापस आते शाहिल अयाज पर सख्ता छा गया था। रंग का क्या है, तुम उन्हें 2 घंटे धूप में बिठा देना, काले होने लगेंगे। और मर्दाना जिस्म पर बाल तो कुदरती अलामत है। महज इतनी बात पर इतने अच्छे शख्स को रिजेक्ट करना बेवकूफ़ी है। अलवीना ने उसे कायल करने की दोबारा कोशिश की। वो कितने भी अच्छे हों, मुझे उनसे शादी नहीं करनी। और कितने हैंडसम हो, मैं उनसे मुतासिर नहीं हूँ। वो एक अच्छे उस्ताद हैं, अपने ओहदे और फ़राइज़ से मुखलिस हैं, मैं उनका बहुत एहतराम करती हूँ। मगर उन्हें कोई और हैसियत देना मेरे लिए नामुमकिन है। नहीं उर्वा, तुम उनसे मुतासिर हो, सिर्फ उनके सख्त रवैये से बरगश्ता हो, और कोई बात नहीं। अलवीना ने उसे गौर से देखा। शाहिल अयाज अभी तक
वहीं खड़े थे। रवैया उनकी हर बात बरगश्ता करने वाली है। चिढ़ हो जाती है मुझे उनके ज़िक्र से, उनकी ज़ात से। तुम जब उनका ज़िक्र मेरे सामने यूँ करती हो, और प्लीज़ आइंदा मेरे सामने उनका ज़िक्र इस अंदाज़ में मत करना। मैं नहीं चाहती एक गैर बंदी की ज़ात हम दोनों के ताल्लुकात में तलख़ी पैदा करे। उसने तरशी से कहा। अलवीना यकदम खामोशी से उठी और डाइनिंग हॉल से निकलती गई। बाहर कॉरिडोर में खड़े शाहिल अयाज का चेहरा सुर्ख हो रहा था। अलवीना चंद लम्हे उनके पास रुकी, लेकिन वो कुछ सुने और कहे बिना पलट गए। शाहिल अयाज गाड़ी लेकर बाहर निकल चुके थे। उन्हें उस वक्त खुद से भी वहशत सी हो रही थी। जिस लड़की से वो शदीद तरीन मोहब्बत कर रहे थे, वो उनसे चिढ़ती थी। उनकी शख्सियत और तस्करा उसे तकलीफ देता था, मगर वो अपनी मोहब्बत कहाँ दफन करते, जो किसी सूरत अधूरी तमन्नाओं का खून देखने पर तैयार ना हो रही, जो उसके बिना करार ही ना पा रहा था। मोहब्बत दश्ते फुरकत में बिना रुकते सफर चलते, किसी मजदूब के दिल से निकलता एक नोहा है। मोहब्बत रास्तों के जाल में भटका हुआ राही, किसी के बाम पे ठहरा हुआ एक अजनबी चेहरा। मोहब्बत ख्वाब बन जाए तो ताबीरें नहीं मिलती। मोहब्बत एक बारिश है जो एक एक बूंद करके तन से मन में जब उतरती है, सुरीले साज बजते हैं, अनोखे बाब खुलते हैं। किसी फनकार के हाथों से छिड़ता बेखुदी का राग। मोहब्बत जलते तपते रास्तों पर फैलता साया। मोहब्बत एक उदासी है, बला की खामोशी भी है। मोहब्बत पतझड़ों का नाम। मोहब्बत एक सुलगती शाम। दूसरे दिन साइकोलॉजी डिपार्टमेंट की लाइब्रेरी से असाइनमेंट से मुताल्लिक बुक्स इशू करवाने के लिए वो तीनों सर्कुलेशन काउंटर के पास खड़ी थी। नाजिया लाइब्रेरी मैनेजर से चाबी लेकर आगे बढ़ी। अलवीना भी उसके हमरा थी, जबकि उर्वा रेफरेंस सेक्शन के पास रुकी हुई थी। और खासे तहीर से उसने अपने हाथ में पकड़ी फाइल को खोला तो आंखें खुशी से चमक पड़ी। वो तेज कदमों से नाजिया और अलवीना के पास गई। नाजिया, अलवीना, ये बुक्स छोड़ो, हमारा काम हो गया है। आओ असाइनमेंट सबमिट करवा दें। उर्वा आते हुए बोली। मेरा ख्याल है टेंशन ने तुम्हारे असाब को मुतासिर कर दिया है। बैठकर थोड़ा पुरसुकून कर लो खुद को। हम कुछ अहम पॉइंट्स नोट आउट कर लें। नाजिया ने एक नज़र उस पर डालकर अपनी तवज्जो दोबारा सामने खुली किताब पर कर ली। उर्वा ने फाइल खोलकर उनके सामने कर दी तो वो दोनों एक साथ मुतवज्जो हुई और अच्छी तरह जांच पड़ताल के बाद अलवीना ने सर उठाया तो कुछ गुस्से से बोली, कहाँ से चुरा लाई हो? तुमने ये काम भी शुरू कर दिए? चुरा के नहीं लाई, बल्कि बतौर खास मुझे तैयार करके दी है किसी ने। उर्वा सुकून से बोली। तुम पे इतना मेहरबान कौन और कब हो गया? नाजिया ने लहजा तीखा किया। मेरे मोबाइल पर किसी ने मैसेज किया था कि मुझे असाइनमेंट तैयार मिल जाएगी। अब वो किसी कौन है और उसने कैसे भिजवाई ये मुझे इल्म नहीं, लेकिन कहने वाले ने अपना वादा निभा दिया और लाइब्रेरी के अंदर दाखिल होते वक्त मुझे ये गेट कीपर देकर गया है। उर्वा ने बताकर दोनों को देखा जो अभी तक असाइनमेंट का जायजा ले रही थी। जाने किसके खूबसूरत हाथों का कमाल है जो इस कदर जबरदस्त असाइनमेंट बनाई है। नाजिया का अंदाज रश्क लिए हुए था। खूबसूरत जहन कहो, बंदा वाकई जीनियस है। वो सारा मवाद जो हमें लाइब्रेरी के कितने चक्कर लगा के भी मुकम्मल नहीं मिलना था, उसने जमा कर दिया है। और तहरीर बता रही है कि ये बालों वाले हाथों का कमाल है। अलवीना बोली तो उर्वा के चेहरे के जाविये बिगड़े। मेरा मतलब है ये मर्दाना राइटिंग है। जाहिर है कोई लड़की इतना खूबसूरत नहीं लिख सकती, और अंदाजे तहरीर भी लिखने वाले की नफासत जाहिर कर रहा है। अलवीना ने अब कुछ वजाहत से कहा, मर्दाना हाथ हो या जनाना, हमारा काम बन गया, यही बहुत है। तुम लोग ये तबसरा बाद में कर लेना, फिलहाल उठो, इसे सबमिट करवा दे। उर्वा झिल्लाकर खड़ी हुई तो उन्हें उठना पड़ा। वहां से फारिग होके वो कैंपस के दरमियान बनी नहर किनारे बैठ गई। पता नहीं क्यों कैंपस का माहौल मुझे बहुत प्यारा, रोमानवी लगता है। एक अजीब कशिश और सुकून मिलता है यहाँ आकर। नाजिया पूरी तरह माहौल के सहर में गुम बोली। तुम फरहत आबाद शाह और सईद वासिक को बहुत ज्यादा पढ़ती हो, इसीलिए, वरना मुझे तो कोई अट्रैक्शन नजर नहीं आती। अलवीना उसे छेड़ने की गर्ज से बोली। यहाँ हर दरख्त पर दिल किसने बनाए हैं? बार बार अपना नाम और बड़े बेढंगे अशार किसने लिखे हैं? नाजिया ने उसे कहा। तुमने, तुम्हारे अलावा कौन ये बेवकूफाना हरकतें अंजाम दे सकता है? अलवीना कहकर फौरन पीछे खिसकी।
تاکہ اس کے متوقع حملے سے بچ سکے۔ میں میں کیمپس اپنے ڈپارٹمنٹ میں گونجتے شرارتی کہے اور تم دونوں کو بہت مس کروں۔ کتنے اچھے اور خوبصورت دن ہم نے یونیورسٹی کیمپس میں اکٹھے گزارے اور بہت سے خوبصورت اشعار آئیڈیاز آپس میں شیئر کیے، کتنی محبتیں، کتنی دوستیاں، میں یہ سب کبھی نہیں بھلا سکتی۔ نازیہ یکدم اداسی میں گھری۔ تو تم مت جاؤ، ایک تو فائنل ایگزامز بھی نزدیک، پھر اسٹڈیز ادھوری چھوڑنا، شادی کچھ عرصہ بعد ہو سکتی ہے۔ عروا بولی۔ کچھ عرصہ بعد؟ وہ چیخی۔ شادی کے انتظار میں تو میں نے آگے پڑھنے کا سوچا تھا، اب پڑھنے کے لیے شادی لیٹ کروں؟ نو نیور۔ تو یہ مصنوعی افسردگی کا چولا ہمیں دکھانے کو اوڑھ رہی ہو؟ بے وفا، دغاباز لڑکی۔ الوینا اس کے پیچھے پڑ گئی۔ عروا نے بے چینی سے کلائی پر بندی گھڑی میں ٹائم دیکھا تھا۔ مجھے اپنے نوٹس لینے ہیں، میں ابھی آتی ہوں، کہہ کر وہ تیزی سے اپنی فرینڈ سے دور ہوئی۔ عروا کی نظروں کے سامنے سے ایک دراز قد، چوڑی پشت والا لڑکا گزرا تھا جو کافی اٹریکٹو تھا اور اس کے ہاتھوں میں کتاب تھی، شیکسپیئر ان لا۔ وہ بے ساختہ لمحہ بھر ساکت سی رہ گئی کیونکہ وہ لڑکا اکنامکس ڈپارٹمنٹ کی جانب بڑھ رہا تھا۔ عروا نے ایک بار پھر ٹائم دیکھا اور اندھا دھند اسی طرف بھاگی تھی۔ این اکنامکس ڈپارٹمنٹ کی سیڑھیوں پر پہنچ کر وہ ایک بار پھر رک گئی۔ شاہل ایاز سامنے اترتے آ رہے تھے، ان کے ہاتھوں میں شیکسپیئر ان لا تھی۔ عروا نے اوپر نگاہیں دوڑائیں، وہاں کوئی نہ تھا۔ میرے ساتھ واقعی کوئی گیم ہو رہا ہے یا؟ وہ الجھتی سوچوں کے ساتھ سر شاہل کو قریب آتے دیکھ رہی تھی۔ آپ کلاس نہیں لے رہی؟ اس کے مقابل پہنچ کر وہ رکے تھے۔ لے چکی ہوں سر، یہ پیریڈ فری ہے۔ تو میں لائبریری جا رہی تھی۔ لائبریری اس طرف تو نہیں کہ آپ کی اسٹڈیز سے متعلق کتابیں اب اکنامکس ڈپارٹمنٹ کی لائبریری سے ملنے لگی ہیں؟ ان کا انداز طنزیہ تھا۔ میں مین لائبریری کی طرف جا رہی تھی، اس لیے یہاں سے گزرنا پڑا۔ عروا نے بڑی مشکل سے غصہ ضبط کیا اور ساتھ ہی ان کے ہاتھوں کی طرف دیکھا تھا۔ سر یہ کتاب؟ وہ مڑنے لگے تو عروا کے منہ سے اضطراری انداز میں یہ الفاظ نکلے، اس کتاب کا آپ نے کیا کرنا ہے؟ بہتر ہے رومانسزم سے نکل آئیں اور توجہ تعلیم پر مرکوز رکھیں۔ وہ چونک کر مڑے، ایک نظر اپنے ہاتھوں میں تھی کتاب کو اور دوسری نظر میں عروا کو دیکھا، پھر سرد لہجے میں یہ الفاظ کہے تھے جو اس کے چہرے کو یک لخت سرخ کر گئے۔ ان کے جانے کے بعد بھی وہ کچھ دیر وہیں جمی رہی، پھر اپنے ڈپارٹمنٹ کی جانب بڑھنے لگی۔ ڈپارٹمنٹ کے آگے بنے برآمدے میں پریویس کے کچھ اسٹوڈنٹس اور فائنل ایئر کے چند لوگ گروپ کی شکل میں کھڑے کسی بحث میں مصروف تھے۔ یار، سیدھی سی بات ہے، لڑکیاں ظاہری نمود و نمائش پہ جان دیتی ہیں اور بھیڑ چال کی عادت بھی انہی میں ہے۔ فائنل ایئر کے ولید حسن نے کہا تو لڑکیوں کے منہ بن گئے۔ لو، عروا آ گئی، اس سے پوچھتے ہیں۔ اس کو دیکھتے ہی ولید نے کہا، رہنے دو، عروا اپنی ہم جنسوں کو ہی فیور کرے گی۔ مظہر بولا، تم لوگ بھی صرف اپنی صنف کو فیور دے رہے ہو۔ سنبل چمک کر بولی، ظاہر اور پھر سامنے کی بات ہے، جو حقیقت ہے وہ سب کو نظر آتی ہے۔ سائیکالوجی پریویس ڈپارٹمنٹ کا عاطف بولا تھا، بات کیا ہے؟ عروا نے انہیں آچھبنے سے دیکھا۔ لڑکیاں فیشن کا نش ہوتی ہیں یا لڑکے؟ ولید نے سوال دہرایا۔ آج کل تو دونوں اصناف ایک دوسرے سے آگے نکلنے کی جدوجہد میں ہیں، لیکن پھر بھی میرا خیال ہے کہ لڑکیاں فیشن کے پیچھے زیادہ بھاگتی ہیں، کہ ان میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے اور بہتر و حسین نظر آنے کا جذبہ اور جیلسی زیادہ ہوتی ہے۔ عروا کے کہنے پر لڑکوں کے چہرے پر مسکراہٹ فاتحانہ انداز میں چمکنے لگی اور لڑکیاں اسے ناگواری سے گھور رہی تھیں۔ لیکن آپ لوگوں کا میری اس رائے سے متفق ہونا ضروری نہیں، جس طرح ایڈیٹر کا مراسلہ نگار کی رائے سے متفق ہونا ضروری نہیں ہوتا۔ ویسے بھی آزادی رائے کا حق سبھی کو ہے۔ عروا نے کاندھے اچکائے۔ خیر، میں تم سے بالکل ایگری کرتا ہوں۔ ویسے آپس کی بات ہے، ایک دن میری چھوٹی سسٹر کالج جاتے ہوئے اندھیرے کمرے میں مختلف رنگ کے ساکس پہن گئی اور اگلے دن اسے کالج کی آدھی لڑکیاں انہی دو رنگوں کی جرابیں پہنے ہوئے تھیں، فیشن کا کوئی نیا اسٹائل سمجھ کر۔ ولید ذرا آگے جھکتے ہوئے گپ چھوڑنے کی حد کر دی تو اس کا چہرہ بے ساختہ مسکراہٹ سے جگمگا اٹھا تھا۔ جتنی دیر ہم نے اس بیکار بحث میں لگائی ہے، اسائنمنٹ کا کام کر سکتے تھے، عالیہ نے کہا تو تمام اسٹوڈنٹس اتفاق کرتے ہوئے وہاں سے جانے لگے۔ ولید اور عروا وہیں کھڑے تھے اور عروا کے چہرے پر ولید کی کسی بات نے خوشگوار سی مسکراہٹ سجائی تو اسی لمحے سر شاہل ان کی کلاس لینے آئے۔
یہ یونیورسٹی ہے، کوئی لو اسپاٹ یا فلم اسٹوڈیو نہیں۔ یہاں وہی کام کریں جو کرنے آتے ہیں، خود کو سیکنڈ لائنز کرنے کے بجائے کریئر بنانے پر دھیان رکھیں، کہہ کر وہ سر جھٹکتے ہوئے آگے بڑھ گئے۔ جہاں ولید کا چہرہ رنگ بدل رہا تھا، وہیں عروہ کے چہرے پر بھی یکبار کی خفت اور غصے کے تاثرات نمایاں ہوئے تھے۔ آج کے دن میں ہی یہ دوسرا لمحہ تھا جب وہ اس شخص کے ہاتھوں خوار ہوئی تھی اور اپنی بے بسی و مجبوری پر اسے طرز کے ساتھ اشتعال بھی آیا۔ کاش میں اس شخص کو منہ توڑ جواب دے سکتی۔ وہ بے بسی سے سوچ کر رہ گئی تھی۔ اسی دن وہ دونوں واپس اپنے گھر آ گئی تھی۔ الفینا کو جب سے کنفرم ہوا تھا کہ اے ایس پی آویز عثمان کا پروپوزل اس کے گھر زیر غور ہے اور سبھی کے ووٹس اس کے حق میں ہیں، وہ سلگ کر رہ گئی تھی۔ گو کہ ماما سے حمایت کی امید رکھنا فضول ہی تھی کہ وہ اسے احمق اور کمعقل گردانتی تھی۔ پھر بھی الوینا ان کے سامنے اس پروپوزل کو قبول کرنے سے صاف انکار کر گئی۔ ابھی تمہاری مرضی معلوم کرنے کا وقت نہیں آیا، جب تم سے پوچھا جائے گا تب بتانا، ماما نے ڈانٹا۔ کب پوچھیں گی آپ؟ سب کچھ طے کر لیا ہے، سب کچھ اوکے ہو رہا ہے اور مجھے علم تک نہیں۔ مجھ سے پوچھے بنا اور مجھے بغیر بتائے میری زندگی کا فیصلہ کیسے ہو سکتا ہے، جبکہ مجھے وہ شخص ایک آنکھ نہیں بھاتا۔ الوینا روحانسی ہونے لگی بات کرتے ہوئے۔ تو تم ایک آنکھ سے دیکھتی کیوں ہو؟ دونوں آنکھوں سے دیکھو نا، ماما کمال اطمینان سے بولی۔ ماما آپ سمجھتی کیوں نہیں؟ وہ جنگلی اور بد تہذیب سا بندہ ہے، بات تک کرنے کی تو اسے تمیز نہیں، اور آپ کو زمانے بھر میں اپنی اکلوتی بیٹی کے لیے وہی نظر آیا ہے۔ الوینا پھر انہیں قائل کرنے لگی۔ الوینا بہت بول چکی ہو تم، اب مجھے کچھ نہیں سننا، جاؤ اپنے کمرے میں، سندس بیگم خشک اور سخت لہجے میں بولی۔ الوینا اگلے ہی پل کمرے سے نکل گئی۔ پاپا، بھائی، بھابھی سب پر اسے غصہ آ رہا تھا۔ ہر کوئی آویز عثمان کی تعریف میں رتب الساں اسے سمجھا رہا تھا، گویا اسی میں فہم و شعور کی کمی ہے۔ موصوف تو آسمان سے اترے فرشتے ہیں۔ سوچ سوچ کر اسے ایک ہی راستہ نظر آیا کہ وہ خود آویز عثمان سے مل کر اپنا انکار واضح کرے، اور وہ اس فیصلے پر عمل درآمد کرنے کے لیے پلان سوچنے لگی۔ عروہ کلینزنگ کرتے ہوئے ٹیشو سے چہرہ صاف کرنے لگی، پھر اٹھ کر موبائل سے چارجر الگ کر کے موبائل اپنے بیڈ کی سائڈ ٹیبل پر رکھا۔ اسے اے سی کی فل کولنگ میں عموماً رات کو سردی لگنا شروع ہو جاتی تھی، اسی لیے وہ کمبل رکھنا نہیں بھولتی تھی۔ ابھی اسے لیٹے کچھ دیر گزری ہوگی جب موبائل پر جانا پہچانا سائرن بجنے لگا۔ عروہ اس سے سخت خفا تھی، اسی لیے کال ریسیو کرنے کے بجائے آرام سے لیٹی ہوئی تھی، لیکن اس سے خفگی کے باوجود وہ زیادہ دیر دل کے آگے بند نہ باندھ سکی۔ بات نہیں کرنی مجھے آپ سے، اس نے موبائل آن کرتے ہی بھرائی ہوئی آواز میں کہا تھا۔ عروہ، یوں مس بہیو مت کرو، تم غلط سمجھ رہی ہو۔ میں غلط سمجھ رہی ہوں؟ بالکل درست سمجھ رہی ہوں۔ آپ مجھے ٹریپ کر رہے ہیں۔ یو آر مس لیڈنگ می۔ تم یہ بات کیسے کہہ سکتی ہو؟ وہ سنجیدہ لب و لہجے میں بولا۔ آپ کی وجہ سے آج میری انسلٹ ہوئی ہے، اتنے برے طریقے سے سر شاہل ایاز نے کریٹیسائز کیا ہے۔ وہ بھڑک کر بولی۔ تم اس وقت غصے میں ہو، ورنہ قصور نہ میرا ہے اور نہ سر شاہل کا۔ وہ رسان سے کہہ رہا تھا، قصور آپ کا ہے، خود کو مخفی رکھ کر اپنا اعتبار کھو دیا ہے۔ دو شخص آج مجھے شیکسپیئر ان لو لیے ملے اور ان دونوں میں سے کوئی بھی آپ نہیں تھے، تو پھر آپ کہاں تھے؟ عروہ، مت لیجیے میرا نام، نہ مجھے آپ کی وضاحت سننی ہے، عروہ نے کہہ کر موبائل آف کر دیا۔ اسے ابھی علم ہوا تھا کہ محبت جب دل سے سفر اوڑھ کر نکلتی ہے تو پیچھے رہ جانے والے وجود کو کتنا کمزور کر دیتی ہے۔ محبت پانے والا محظوظ ہوتا رہتا، کسی کی بخشی ہوئی چاہتوں کے عوض، کسی کی دعا مانگتی ہاپتی کانپتی سانسوں کی بدولت، اور محبت کرنے والا خالی ہاتھ خالی آنکھوں سے بس راستوں پہ بکھرتی آہٹوں کے نقش چنتا رہتا ہے۔ سفر کی خواری کا علم نہ محب کو ہوتا ہے نہ محبوب کو، چاہے وجود جل جل کر راکھ ہو جائے۔ میرے بے خبر تجھے کیا پتا، میرے بے خبر تجھے کیا پتا، میرے خواب میری کہانیاں، میرے بے خبر تجھے کیا پتا، تیری آرزوؤں کے دوش پر، تیری کفایات کے جام میں، تیرے نقش میں، تیرے نام میں، میرے خواب میری کہانیاں، میرے ذائچے میرے راستے، میری لیکھ کی یہ نشانیاں، تیری چاہ میں رکی ہوئی کبھی آنسوؤں کی قطار میں،
کبھی پتھروں کے حصار میں، کبھی دشت ہجر کی رات میں، کبھی بد نصیبی کے گھاٹ میں، کئی رنگ دھوپ سے جل گئے، کئی چاند شاخ سے ڈھل گئے، کئی تن سلگ کے پگھل گئے، تیری الفتوں کے قیام میں، تیرے درد کے در و بام میں، کوئی کب سے ضبط صلیب ہے، تیری کائنات کی رات میں، تیری ازدحام کی شام میں، تجھے کیا خبر، میرے بے خبر، میرے بے خبر، میرے بے خبر، میرے بے خبر۔ وہ اسی سے محبت کر رہی تھی اور اسی سے نفرت، یہ جان کر وہ خود پر رشک کر رہا تھا اور بے پناہ حسد بھی محسوس کر رہا تھا، اور اسے اپنے آپ پر بھی ترس آ رہا تھا۔ زندگی تیرے متعلق تو میرے خواب بہت خوشنما تھے، اور تو نے مجھے کس دوراہے پر لا کھڑا کیا ہے۔ کیا محبت کرنے والوں کو یوں سزا دی جاتی ہے؟ کیسا ہنستے بستے دلوں کو ایسے درد عطا کر دیتے ہیں؟ وہ گھٹن محسوس کر رہا تھا، بے حد حبس تھا اس کے ارد گرد، اتنا حبس کے سانسیں جلتی محسوس ہونے لگی۔ یہ کیسی محبت تھی جو سکون نہیں اذیت دے رہی تھی، پھر بھی عزیز تھی، اتنی عزیز کہ باقی ہر جذبہ، ہر شے اسی ایک شے کے سامنے ہیچ تھا۔ اس نے اپنا سر دونوں ہاتھوں سے تھام لیا تھا، بے بس و بے چارگی سے۔ کبھی ویران رستوں پر کوئی انجان سی دستک اگر تم کو سنائی دے، صدا کی شکل میں آ کر کہے، محبت نام ہے میرا، پلٹ کر دیکھنا مت تم، کہ اس کار محبت میں اذیت ہی اذیت۔ وقفے وقفے سے موبائل پھر بجتا رہا، مگر وہ ڈھیٹ بنی لیٹی رہی۔ پھر گھر کے فون پر بیل سنائی دینے لگی۔ عروا کا بیڈ روم لاؤنج کے عین سامنے ہی تھا۔ وہی اٹھ کر ٹیلی فون سیٹ تک آئی اور سی ایل آئی پر نمبر دیکھتے ہی وہ ریسیور اٹھاتے اٹھاتے رک گئی۔ پھر مسلسل بجتی گھنٹی نے اسے کال اٹینڈ کرنے پر مجبور کر دیا۔ کیوں تنگ کر رہے ہیں آپ مجھے؟ میرا موڈ اس وقت بہت خراب ہے، فی الحال سکون چاہتی ہوں۔ وہ مدھم مگر ترش آواز میں بولی۔ تم موبائل پہ کال ریسیو کرو، میں اگر تم سے بات نہیں کر سکا تو مجھے نیند نہیں آئے گی۔ دوسری طرف سے وہ بولا، اوکے، میں ریسیور رکھ رہی ہوں۔ عروا نے اس خدشے کے تحت کہ کوئی ایکسٹینشن سے ریسیور نہ اٹھا لے کہا۔ وہ واپس بیڈ روم میں آئی تو موبائل فوراً آن کر کے بولی، آپ کو جو بھی کہنا ہے کم وقت میں کم الفاظ میں کہیں۔ عروا، آج جو تمہارا جنونی انداز اکنامکس ڈپارٹمنٹ کی جانب جاتے دیکھا تھا تو مجھے مجبوراً تم سے ملنے سے خود کو روکنا پڑا۔ سوچو، جس وقت تم سر شاہل ایاز کے پاس کھڑی تھی، اس وقت اگر میں تمہارے سامنے ہوتا اور وہ آ جاتے تو تمہاری ریپوٹیشن کتنی بگڑتی۔ ہمارے چہرے کے رنگ، آنکھوں کے خواب بغاوت کرتے ہوئے سب کچھ ظاہر کر دیتے۔ میری بات چھوڑو، میں مرد ہوں، لیکن میری وجہ سے تم سیکنڈ لائنر ہو۔ تمہاری عزت میں کمی آئے مجھے کسی طور پر گوارا نہیں۔ عروا، میں نے تم سے پہلے بھی کہا تھا کہ جن سے محبت کی جاتی ہے ہم بہت دور تک ان کی بہتری کے لیے سوچتے ہیں۔ میں بھی امکان، خواب، خیال اور حقیقت کی تمام حدوں تک تمہارے لیے اچھا، بہت بہتر سوچتا ہی نہیں، چاہتا بھی ہوں۔ اور تم خود بتاؤ، کیا یہ غلط ہے؟ وہ بہت ٹھہرے ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولتے ہوئے استفسار کر رہا تھا۔ نہیں، وہ بے ساختہ بولی تھی۔ تھینکس، تھینکس الاٹ۔ وہ کب سے رکی سانس سینے سے خارج کر کے بولا، تم نے میرے سینے پر بڑا بوجھ اتار دیا، ورنہ تمہاری ناراضگی اور خفگی کا سوچ سوچ کر میرے اعصاب بوجھل ہو گئے تھے، اور مجھے جو پریشانی اور کوفت ہوئی وہ بھی کم نہیں تھی۔ عروا بولی، حالانکہ آج تم جتنی پیاری لگ رہی تھی تمہیں اتنا ہی خوش رہنا چاہیے تھا۔ میں اب تک یہ فیصلہ نہیں کر پایا تم خوش ہوتی ہو تب اچھی لگتی ہو یا اداس ہوتی ہو تب۔ کبھی بے تحاشا غصہ تمہیں حد سے حسین بنا دیتا ہے تو کبھی بے حد خاموشی تمہارے وجود میں خوشبو بن کر مہکنے لگتی ہے۔ وہ ایک بار پھر اسے لہجے و الفاظ کی سحر نگری میں گھائل کر گیا۔ عروا کے اندر کا موسم بھرپور طریقے سے مسکرا اٹھا۔ عروا، تم جب سر شاہل ایاز کے مقابل کھڑی ہوئی تھی تو یہ کپل اتنا پرفیکٹ اور حسین لگ رہا تھا کہ اگر تم کہیں دیکھ سکتی تو حیرت زدہ رہ جاتی۔ سچ کہوں تو مجھے سر شاہل سے جیلسی فیل ہوئی۔ وہ اس کے تاثرات و احساسات جانچنے کو بولا۔ نام مت لے میرے سامنے اس شخص کا جو مجھے رتی بھر بھی بھاتا نہیں۔ اپنی پرسنالٹی کے ضم میں مبتلا اپنے سامنے کسی کو کچھ سمجھتا نہیں۔
तुम्हारा रवैया हैरान कुन है। जबकि मेरी मालूमात के मुताबिक तो लड़कियां उन्हें आइडियलाइज करती हैं, फेवरेट हैं वो स्टूडेंट्स के। लेकिन मैं उन्हें सिर्फ अपने शोबे में बेपनाह महारत की बिना पर इज्जत देती हूँ। वो एक बेहतरीन उस्ताद हैं, बस इससे आगे सिवाय एहतराम के कुछ नहीं। हालांकि वो वजी और जाजिब नजर हैं, मगर मैं फिर भी उनके नाम और जिक्र से चिढ़ती हूँ। जरूरी नहीं जो शख्स सबका आइडियल हो, वो मेरा भी आइडियल हो। वो संजीदगी से बोलती गई और दूसरी तरफ उसके पास जैसे अल्फाज यकदम खत्म हो गए थे। अलवीना अली, आवेज उस्मान के चेहरे पर तफक्कुर के साए नुमाया हुए। वो इस जगह क्यों आई है? वो उठकर खड़ा हुआ और उसी दम वो उसके ऑफिस में दाखिल हुई। जदीद तराश खराश का सूट पहने, बड़ा सा दुपट्टा ओढ़े, चेहरे पर हद दर्जा संजीदगी लिए। उसके अंदाज आवेज को चौंका गए। तुम्हें कोई काम था तो पहले मुझे कॉल कर लेती, ताकि मैं कहीं और तुमसे मिल लेता या घर आ जाता। तुम्हारा पुलिस स्टेशन में यूं दंदनाते हुए आना जरूरी था? वो नागवारी से बोला। जब आपको मेरी जिंदगी में आते हुए ऐसी बातों का ख्याल नहीं आया, तो मैं ये किस लिए सोचूं क्या गलत है क्या सही? वो काटदार लहजे में बोली। ओह, ये बात है। आवेज उस्मान के लब सिकुड़ गए। मैं इस बहस में वक्त जाया नहीं करना चाहती कि आपको अपना प्रपोजल भेजने की हिम्मत कैसे हुई। मैं सिर्फ ये कहना चाहती हूँ, आप अपना प्रपोजल वापस ले लें। उसका लहजा कतई था। वाई, आवेज ने इस्तफामी अंदाज से देखा। मुझे आप इस हैसियत से कबूल नहीं। अलवीना ने सपाट चेहरे के साथ ये बात कही। तो फिर किस हैसियत से कबूल है? आवेज ने पुश्त रिवॉल्विंग चेयर पे टिकाते हुए उसके हसीन चेहरे को बगौर देखा। किसी भी हैसियत से नहीं, वो बिला झिझक बोली। ओके, लेकिन तुमसे ये बात पूछी किसने है? आवेज ने खुशनुमा आंखें इस्तजाइया अंदाज में घुमा कर कहा। आप चाहते हैं कि मैं पूछने पर सबके सामने आपको ठुकराऊं, और मेरे लिए ये मुश्किल नहीं है, मगर आप अपने घर वालों की और अपनी तस्दीक बर्दाश्त कर सकेंगे? वो तीखे अंदाज में बोली। अगर तुम्हें मेरी इज्जत का इतना ख्याल है तो ये सब क्यों कर रही हो? वो जताते हुए बोला। इसलिए कि हमारे दरमियान जो कुछ हो चुका है वो सब इतना अच्छा नहीं कि इतने करीबी और मोतबर रिश्ते की बुनियाद बन सके। सच कहूँ तो मैं ना तो आपको वो इज्जत दे सकती हूँ जो शौहर को दी जाती है, ना इस रिश्ते को खुशदिली से कबूल कर सकती हूँ। फिर आपके लिए भी ये सब इतना खुशगवार साबित नहीं होगा, क्योंकि मेरी आदत मेरे घर वालों के लिए नाकाबिले बर्दाश्त है। ना तो मैं अपने ऊपर किसी का तसल्लुत बर्दाश्त कर सकती हूँ, ना अपने ज़ाती मामलात में किसी की मुदाखलत। मुझे पसंद है। डू यू अंडरस्टैंड? क्या आप समझे? उसके सवाल में तरद्दुद था। आई कैन नॉट अंडरस्टैंड। मैं नहीं समझ सकता। आवेज ने उसे बड़े गौर से देखा था। क्यों? क्यों नहीं समझ सकते? मुझे आप पसंद नहीं। मैं आपसे शादी नहीं करना चाहती। मुझे आपका हवाला तकलीफ देता है। आपका रिश्ता मैं कैसे कबूल करूं? जबकि हमारे ख्यालात, हमारी आदत और रवैये यकसर एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। सब कुछ आपके ऐन सामने है, फिर क्यों? वो तड़क कर बोली। ये सब मुझे मालूम है। आगे कहो क्या कहना है? वो बेहद सुकून से बोला। व्हाट नेक्स्ट? आगे क्या? उसे तैश आने लगा। इसके अलावा कुछ और है तो वो कहो, वरना इन तजबीहात को मैं नहीं मानता। जब भी दो मुख्तलिफ मिजाज और माहौल के लोग शादी जैसे रिश्ते में बनते हैं, तो ये सब कैफियत और बातें दोनों तरफ कॉमन होती हैं, और अच्छे बाशऊर लोग सब हैंडल कर लेते हैं। ख्यालात का मिलना इतना अहम भी नहीं। दिल मिलते हों तो सब मिल जाता है। और मेरा ख्याल है इतनी छोटी बात तो तुम्हारी समझ में आती होगी। वो रसान से बोलता जा रहा था। यानी आप नहीं मानेंगे? वो झटके से उठी। मानने वाली बात भी हो। अब अहमकाना बातों को मैं कैसे मान लूं? बहुत पछताएंगे आप। मैं इतनी आसानी से आपको ये सब करने नहीं दूंगी। मेरे साथ शादी का ख्वाब ख्वाब ही रहेगा। वो एक एक लफ्ज चबा चबा कर बोली। आई डोंट केयर। मुझे फिक्र नहीं। वो बड़े इत्मीनान से कांधे उचकाते हुए बोला। वैसे दावे वही लोग करते हैं जिनमें कुछ करने की हिम्मत नहीं होती, और हिम्मत हो भी तो वक्त और हालात नामुआफिक होते हैं। अलबीना का रुआ रुआ सुलग उठा। व्हाट डिड यू से? वो गुर्राई। वही जो तुमने सुना। वो महजूज होते हुए बोला। आपने जो कहा मैंने सुन लिया। अब जो मैं करूंगी वो देखिएगा। तल्ख लहजे में धमकी देकर वो झटके से दरवाजा खोलकर बाहर निकली। आवेज उस्मान के चेहरे पर फैली मुस्कुराहट कुछ और गहरी हो गई। मुझे मालूम नहीं था वो मुझसे नफरत करती है, चिढ़ती है। मैं मोहब्बत का जुगनू पकड़े उसके ताक़ुब में लपका तो ये जानने की कोशिश ही ना की कि वो मेरे लिए क्या सोचती है। मगर अब इस मोड़ पर आकर मुझे लगता है मैं सब हार जाऊंगा। मेरी तमन्ना का सफर
यूं ही रायगा जाएगा। वो अजीब वहशतज़दा लहजे में बोला था। डोंट वरी, सब ठीक हो जाएगा। अभी तो बाजी तुम्हारे हाथ में है और तुम अभी से डिप्रेस हो रहे हो। आवेज ने उसके शाने पर हाथ रखकर तसल्ली देने की कोशिश की। मुझे लगता है कुछ ठीक नहीं होगा। वो बहुत जज्बाती लड़की है। हकीकत उस पर खुलेगी तो उसके तासुरात क्या होंगे, ये तसव्वुर ही मेरे पैरों के नीचे से जमीन खींचने को काफी है। उसका लहजा अफसुर्दा था। यही वो खदशात थे जिनके पेशे नजर मैंने तुम्हें इस खेल से रोका था, मगर उस वक्त तुम पर इश्क का भूत सवार था। अच्छे भले मिच्योर और पढ़े लिखे होकर तुमने खुद हिमाकत का सबूत दिया है। अब भुगतो। जाहिर है टेंड करवाई है, ओले तो बरसेंगे। आवेश को बोलते बोलते गुस्सा आने लगा, मगर वो जवाब में कुछ नहीं बोला। चलो दिल के हाथों हार कर एक हिमाकत कर ली थी तो लाजिम था कि दूसरी भी करते, मगर तुम्हें शौक था सस्पेंस फैलाने का, जासूसी कहानियों का हीरो बनने का, बजाय इसके कि उसे मेंटली प्रिपेयर करते। वो खुद ब खुद हकीकत जानने लगती या कुछ ना कुछ उसकी समझ में आता। तुमने हालात नासाजगार कर दिए। आवेज ने मुतासिफाना निगाहों से अपने जिगरी यार को देखा। तुम तबसरे किए जाओगे या कोई हल भी बताओगे? शाहिल ने इस बार चिढ़कर उसे देखा। सीधा और आसान हल है कि तुम उसे क्लियर कर दो। सब बता दो कि जिससे वो मोहब्बत करती है और जिससे नफरत करती है वो एक ही शख्स है। उसे डांट डांट कर हिरासा किए रखने वाला और मोहब्बत के सफर पर साथ ले जाने वाला कोई और नहीं, तुम हो। आवेज ने संजीदगी से मशवरा दिया। जैसे ये सब इतना आसान ही है। वो पिघड़ा। तो फिर मिट्टी डालो अपनी मोहब्बत की कब्र पर और आराम से सो जाओ, क्योंकि इसके अलावा और कुछ नहीं हो सकता। प्रपोजल तुम्हारा वो मंजूर नहीं कर रही, जिक्र सुनना पसंद नहीं करती, हाँ एहतराम बहुत करती है। इसी पर इक्तफा कर लो। तुमसे मुझे ऐसी बेमुरव्वती की उम्मीद नहीं थी। शाहिल ने खफगी दिखाई। और मुझे तुमसे ऐसी बेवकूफ़ी की तवक्को नहीं थी। मुल्क की एक बड़ी और मोतबर शोहरत की हामिल यूनिवर्सिटी में साइकोलॉजी पढ़ाते हो, मगर मोहब्बत की साइकोलॉजी में डफ्फर साबित हुए हो। ना तुम्हारी जहानत काम आ सकी, ना फसाहत और बलागत। खुद को मुनफरिद रखने के शौक में तुम बुरी तरह मात खा गए। हर इंसान को मुनफरिद होना चाहिए, मगर इतना नहीं कि दूसरे या तो उसे बहुत आला और उम्दा मखलूक समझने लगे या उसे या उससे कोई अहमियत देने पर तैयार ही ना हो। अब देखो, एक तरफ वो तुमसे बात करने मिलने को मरी जा रही है, तुमसे अपनी मोहब्बत का इजहार बिला झिझक कर रही है। दूसरी तरफ तुम्हारे घर में बैठकर तुम्हें सख्त सख्त सुना रही है और तुम कुछ नहीं कर सकते। आवेश गंभीर लहजे में बोलता उसे हकीकत बावर करवा रहा था। पहले की निस्बत उसकी आवाज में ज्यादा संजीदगी और सच्चाई नुमाया थी। शाहिल बस खामोशी से उसे घूरता रहा। आस निराश के सन्नाटों में किसकी राह देख, खुशबू खुशबू चेहरे, शबनम शबनम लहजे, किन आईनों में ढूंढूं अपना हाथ ना थामा जिसने, वो क्यों मेरे संग चले। कहने वाली सच ही कहवे, मैं दीपक और दीपक सारी रतन जले। शाहिल एकदम से खड़ा हो गया। आवेज ने चौंक कर देखा। उसके खूबसूरत चेहरे पर उदास का गहरा तासुर गालिब था। आवेज को उस पर तरस आने लगा। हौसला मत हारो यार, अभी तो तुम्हें एक बड़ा मुहाज सर करना है। अगर तुम उसको खोने और बिछड़ने का हौसला नहीं रखते तो हिम्मत करके सच बता दो। और यकीन रखो, अगर वो तुमसे सच्ची मोहब्बत करती है तो तुम्हें माफ कर देगी, क्योंकि मोहब्बतों के सफर में सच्चाई हो तो दिल बड़ी गुंजाइश निकाल लेता है। आवेश उसकी हिम्मत बंधाने लगा। शाहिल के लबों पर मध्यम सी मुस्कुराहट ने छप दिखाई थी। कमॉन यार, अब ये उदास चेहरा तो चेंज करो, क्या मजनू बने फिरते हो। आवेश ने अब कदरे हल्के फुल्के अंदाज में कहा तो वो ना चाहते हुए भी खुलकर मुस्कुरा दिया। आवेश ने मुतमईन होकर सर रॉकिंग चेयर की पुश्त से टिका लिया। एग्जाम्स की वजह से बहुत कम स्टूडेंट्स आ रहे थे, खासकर फाइनल ईयर तो उन दिनों यूनिवर्सिटी कैंपस से दूर ही थी। जो स्टूडेंट्स आते वो भी लाइब्रेरी में ही नजर आते थे। प्रीवियस के स्टूडेंट भी तमाम तर तवज्जो स्टडीज पर दे रहे थे। नाजिया रुखसत होकर एग्जाम्स दिए बिना जा चुकी थी। वो दोनों भी अक्सर लाइब्रेरी से बुक्स इशू करवाने ही आती थी, वरना प्रीवियस के स्टूडेंट भी इक्का दुक्का ही नजर आते थे। आज भी वो कैंपस फाइनल ईयर को दी जाने वाली फेयरवेल के सिलसिले में आई थी। उर्वा अपने डिपार्टमेंट फेलोज से मिल रही थी
اور الوینا کی فائنل ایئر کے بھی اسٹوڈنٹ سے اچھی ہیلو ہائی تھی، اس لیے وہ ان سے الوداعی ملاقات کر رہی تھی۔ سب سے ملتی ہوئی وہ ولید حسن کی طرف آئی۔ اتنے میں عروہ بھی فارغ ہو کر ادھر آ چکی تھی، ایک دوسرے کے فیوچر پلانز پوچھتے اور یاد رکھنے کے وعدے کرتے ہوئے۔ ولید حسن نے اچانک عروہ سے براہ راست کہا تھا، آپ مجھ سے شادی کریں گی؟ الوینا کا منہ تو کھلے کا کھلا رہ گیا اور عروہ حیرت سے دیکھتی رہ گئی۔